बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूँ। अब यहाँ पे अनाउंस किया जाएगा फौजें कौन कौन सी आ रही हैं। पाकिस्तानी जो गवर्नमेंट है वो कोई ऐसा हल निकालना चाहती है या पाकिस्तानियों को कम से कम ऐसा यकीन दिलाना चाहती है कि हमारी फौज गजा में जा तो जरूर रही है, लेकिन ये कौम को बावर करवाना चाहते हैं कि ये फौज गजा में लड़ने के लिए नहीं जा रही, ये कोई सिक्योरिटी की ड्यूटी करने के लिए जा रही है। किसी इमारत की सिक्योरिटी कर ली, किसी बंदे की सिक्योरिटी कर ली, किसी और फर्द की सिक्योरिटी कर ली, किसी प्रोजेक्ट की सिक्योरिटी कर ली, कोई बफर जोन बनाएगा इसराइल अपने और फलस्तीनियों के बीच में, उस बफर जोन के अंदर ड्यूटी कर ली। तो इस किस्म की ड्यूटियां, यानी कोई ऑपरेशनल ड्यूटी ये वहां पे करना नहीं चाह रहे, ये कौम को ये बताएंगे। लेकिन देखें, ये बात मानेगा कोई नहीं, क्योंकि ये गजा स्टेबलाइजेशन फोर्स है। इसके अंदर जितने ममालिक होंगे ना, ये फोर्स जो भी काम करेगी उसका बर्डन उन तमाम ममालिक पर आएगा, और यही अमेरिका का फॉर्मूला है। डोनाल्ड ट्रंप ने बड़ा स्मार्ट मूव किया है। वो सारा बर्डन जो अकेले नेतन्याहू के ऊपर आता था, वो बर्डन डोनाल्ड ट्रंप ने शिफ्ट कर दिया बहुत सारे मुसलमान मुल्कों पर जो बोर्ड ऑफ पीस का हिस्सा है। और अब जो फौजें आएंगी, लड़ाई का बर्डन उन सब के ऊपर शिफ्ट हो जाएगा। देखिए ना, चेन ऑफ कमांड तो एक ही है। पाकिस्तान की फौज कोई भी कार्रवाई करती है, यानी एयरफोर्स से तैयारे गिराए, तो आसिम मुनीर ने भी उसका क्रेडिट लिया, पूरे पाकिस्तान ने उसका क्रेडिट लिया, पूरी फौज ने लिया। तो इसी तरह अगर किसी जगह पे एक फौजी अच्छा काम करता है या बुरा काम करता है, उसका इंपैक्ट पूरी फौज के ऊपर आता है। तो ये जो फौज वहां पे जा रही है मुख्तलिफ ममालिक की, ये जो भी करेगी इसका इंपैक्ट सारे ममालिक के ऊपर आएगा। अब देखें ना, ये डोनाल्ड ट्रंप साफ कह रहे हैं कि सवाल ही पैदा नहीं होता कि हमास वहां पे रह पाए। हम हमास को जड़ से उखाड़ फेंकेंगे, हमास को गैर मुसल्लह करेंगे, उन्हें हम वार्निंग दे रहे हैं। और ये काम अगर हमास खुद नहीं करेगी तो वो मुसलमान ममालिक जो अपनी फौज दे रहे हैं, उनके फौजी यहां पे आकर ये काम करेंगे। अब सुरंगें साफ करनी है, हमास को गैर मुसल्लह करना है, फलस्तीनियों के पास अपने बचाव के लिए कोई हथियार ना बचे, और दूसरा कोई भी फलस्तीनी इसराइलियों के मफाद के खिलाफ कोई काम ना कर सके। देखें ना, नेतन्याहू की अप्रूवल के बगैर तो पाकिस्तान की फौज गजा में नहीं जा सकती। और यह पहला तारीखी मौका है जब पाकिस्तान का वजीर आजम नेतन्याहू के साथ एक स्टेज शेयर करने जा रहा है, यानी मिलकर बैठ रहे हैं पाकिस्तान और इसराइल। ये आज पहला मौका है, और ये तुर्रा इम्तियाज शहबाज शरीफ साहब को है, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब को है कि उन्होंने ये दिन दिखाया इस कौम को कि इस वक्त की जो मौजूदा तारीख है, इसका सबसे बड़ा जंगी मुजरिम, जिसे बहुत सारे यूरोपीय ममालिक अपने मुल्क में दाखिल नहीं होने देते, एक ऐसा शख्स जिसके ऊपर आलमी सतह पे केसेस चल रहे हैं और सबसे बड़ा जंगी जराइम का मुर्तकिब करार दिया जाता है नेतन्याहू, उसके साथ शहबाज शरीफ जाकर बैठ रहे हैं। बहुत बड़ा हौसला चाहिए, बहुत बड़ा दिल चाहिए। तो शहबाज शरीफ साहब ने यह काम किया है। पाकिस्तान की तारीख में कोई और लीडर ये काम नहीं कर पाया। देखिए ना, ये चीजें बताती हैं कि अगर पाकिस्तान का फौजी जर्नैल या मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट वो एक तरफ खड़ी हो जाए तो चीजें कितनी आसान हो जाती है। इमरान खान अगर एक गाड़ी भी खरीद लेता ना, फर्ज करें इन हालात में, तो पाकिस्तान के मीडिया ने पिट से आपा कर देना था, तत्ते तवे पे बैठ जाना था, इन्होंने रो रो के जमीन आसमान के कलाबे मिला देने थे। लेकिन मरियम नवाज 11 अरब रुपए का तैयारा भी ले ले, पीआईए की टोटल वैल्यू जितने में पीआईए बेची है उससे महंगा तैयारा ले ले अगर मरियम नवाज, तो पाकिस्तान का मीडिया उस पर बात नहीं करता। सरकारी मुलाजमीन 10 दिन से बैठे हुए पंजाब की सड़कों पे, उन्होंने तराबी भी वहीं पढ़ी है, सहरी भी वहीं की है और अफ्तारी भी, लेकिन किसी को परवाह नहीं है। पाकिस्तान का मीडिया नहीं दिखा रहा, वो बेचारे अपने मुतालबात लेकर आएंगे, जनाब हमारी बात तो सुन लें आप। तो ये जब आपके साथ मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट होती है ना, तो पाकिस्तान जैसे मुल्क में आप जो मर्जी करते हैं। अभी पाकिस्तान में कोई हार जाए, कोई जीत जाए, हॉकी की बुरी हालत हो जाए, हॉकी की अच्छी हालत हो जाए, किसी को नौकरी मिले, कोई इस्तीफा दे, मौलवी चांद देखने छत पे चढ़े, चांद नजर आए या चांद नजर ना आए, हर जगह पे फील्ड मार्शल का शुक्रिया अदा किया जाता है। आप अंदाजा करें ना, पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर यूनाइटेड नेशंस में खड़ा होकर फील्ड मार्शल का नाम लेकर शुक्रिया अदा करता है। इसका मतलब क्या है कि पाकिस्तान को इस वक्त फील्ड मार्शल आसिम मुनीर कंट्रोल कर रहे हैं। और इमरान खान की बहन ने एक्सपोज करते हुए उन्हें यह कहा कि जनाब ठीक है, आपका नाम नहीं लेते, आप मेरे भाई का इलाज करवाने दें। यह बड़ी शर्मिंदगी वाली बात है, जिसको कुछ टाउट्स उठा रहे हैं और उठाकर ये कह रहे हैं कि जनाब ये हो गया, हार गए, डर गए, इनका नजरिया बिक गया। ऐसे नहीं होता। ये रिजीम इतना पागल हो चुका है कि ये पागलों को इकट्ठा कर रहा है। आजाद कश्मीर में कैप्टन रिटायर्ड लियाकत, जिसने एक इंटरव्यू देते हुए कहा कि उसकी ख्वाहिश है कि 1000 बंदा कत्ल कर दिया जाए तो मुल्क ठीक हो जाएगा। ये पुलिस के अंदर है और पुलिस ने 900 बंदा मार भी दिया है ये 8 महीनों में। इस शख्स ने इंटरव्यू देते हुए कहा कि मेरी ये राय है और मेरी ये ख्वाहिश है
کہ 1000 بندہ قتل کر دیا جائے اسٹریٹ اوے. ایسے ذہنی مریض جو ہیں اس کو ادارے سے نکالنے کی بجائے اس کو آئی جی لگا دیا آزاد کشمیر میں. آپ اندازہ کریں. اب آزاد کشمیر کے لوگ اپنی خیر منائیں کیونکہ انسانوں کو قتل کرنے کا خواہش مند وہ آزاد کشمیر میں آ کر آئی جی لگ گیا اور اس نے اپنا بیان واپس لے کر معافی بھی نہیں مانگی. اندازہ کریں آپ, یہ ہے جناب ان کی صورتحال. اب ناظرین ایک اور ہمارے پاس خبر ہے, وہ یہ کہ ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا صاحب کا جو کیس ہے وہ جج آصف صاحب کی عدالت میں لگا. آصف صاحب وہی جج ہیں جن کے بیٹے نے 2 خواتین کو کچل کر قتل کر دیا سڑک کے اوپر نان کسٹم گاڑی چلاتے ہوئے, اور اوور سپیڈ تھا, اس کے بعد لائسنس بھی نہیں تھا, لیکن ان کے بیٹے کو 2 قتلوں کے بعد فوری طور پر یعنی ان کو ریلیف مل گیا, انہیں فوری طور پہ باعزت بری کر دیا گیا, وہ اپنے گھر چلے گئے. یہ چند دنوں کے اندر 2-4 دن کے اندر گیم ہو گئی. تو جج صاحب کی موجیں لگ گئی. جج صاحب کا بیٹا قتل بھی کرے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. اسی جج کے پاس ایک حاملہ خاتون اور اس کے شوہر جن کے پاکستانیوں پہ بہت احسانات ہیں, انہوں نے ہیومن رائٹس کے لیے ہمیشہ آواز اٹھائی ہے, ان کا کیس آیا ہوا ہے. اب دیکھتے ہی ہیں کہ یہ جج جس نے اپنے بیٹے کو تو 2-4 دن میں انصاف دلوا دیا, اور جو مر گئی عورتیں وہ تو مر گئی, ان کا تو اس نے سوچا بھی نہیں. اب جو قتلوں کے اوپر اپنے بیٹے کو گھر لے جا سکتا ہے وہ ٹویٹ کے اوپر ایمان مزاری کو کتنا عرصہ اندر رکھے گا. اب یہ امتحان ہے. اس نے نوٹس تو جاری کر دیا لیکن ٹائم نہیں بتایا کہ اگلے ہفتے ہوگا یا کب ہوگا. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ وہ کہتا کل آ جائے اور کل ضمانت دیتا. جیسے اپنے بیٹے کو نکالنے کی جلدی تھی جس نے 2 قتل کر دیے تھے, اتنی جلدی یہاں پہ بھی دکھائے نا کہ جہاں پہ ایک صرف ٹویٹ کی بنیاد کے اوپر 17 سال قید کی سزا سنا دی گئی. یہ بہت تکلیف دہ بات ہے. تو ناظرین ایک چیز میں اینڈ میں آپ کے سامنے اور رکھنا چاہتا ہوں, یہ گنڈا پور صاحب جو ہیں وہ ساروں کے اوپر ہی حملہ آور ہیں. کبھی اس کے اوپر حملہ, کبھی اس کے اوپر حملہ, کبھی اس کو یہ کہہ دیا, اس کو وہ کہہ دیا. یہ میرے بارے میں بھی باتیں کرنا شروع ہو گیا کہ یہ کرو وہ کرو, میں الیکشن لڑاتا ہوں, پتہ نہیں کیا کچھ کہہ رہا تھا. تو میں گنڈا پور کو ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ یہ والا کیمرہ اور یہ والا قلم یہ ہے میرا ہتھیار. میں اس کے ساتھ لڑتا ہوں اور اسی سے لڑتا آیا ہوں. میں نے کمپرومائز نہیں کیا ایک دن بھی. گنڈا پور اتنی مار تم سوچ بھی نہیں سکتے جتنی میں نے کھائی ہے. گنڈا پور صاحب میں اگر آپ کی طرح ہوتا نا تو آج اسلام آباد میں یا لاہور میں بیٹھا ہوتا, میری فیملی دربدر نہ ہو رہی ہوتی, میں دھکے نہ کھا رہا ہوتا, میں ان حالات کے اندر کبھی نہ ہوتا جس تکلیف سے میں اور میرا خاندان پورا گزر رہا ہے. تو آپ کی طرح ہم بھی موجے کر رہے ہوتے, کبوتر اڑا رہے ہوتے, گھوڑے بگا رہے ہوتے, وہاں پہ پاکستان کے اندر میلے ٹھیلے انجوائے کر رہے ہوتے. پروٹوکول تو تم انجوائے کر رہے تھے, وزیر اعلیٰ تو عمران خان نے تمہیں بنایا تھا, سارا کنٹرول تو تمہیں دیا تھا. تو کمپرومائز ہونے کی بجائے کھڑے ہو جاتے نا اپنے پیروں پہ. میں نے تو نہیں کہا کبھی بھی پاکستانیوں کو کہ میرے ساتھ چلو, میں پہلی گولی کھاؤں گا اور میں تمہیں لے کر نکلوں گا اور جا کے ہم انقلاب لے کر آئیں گے. میرا تو کام قلم کا اور کیمرے کا ہے, وہ کام میں کر رہا ہوں اور اس پہ میں کمپرومائز نہیں کروں گا, اور میں نہیں کر رہا. میں نے کہا تھا میں کھڑا رہوں گا, میں کھڑا ہوں. تمہارا کام تھا اور تم نے کہا تھا کہ پہلی گولی میں کھاؤں گا, اور تم نکلے. تم ایک دفعہ ڈی چوک گئے, وہاں سے بھاگ گئے. تم دوسری دفعہ ڈی چوک گئے اور وہاں پہ لاشیں چھوڑ کر بھاگ گئے. تو تمہارا بھاگنے کا ٹریک ریکارڈ ہے. تم ڈرے ہوئے, تم بزدل آدمی ہو. تم بزدل آدمی ہو, صرف بڑکے مار سکتے ہو. اے بچھا دے وال رکھ کے بڑکا مارنا بڑا سوکھا ہے گا. اس طرح کے ہم نے بہت نبیڑے ہیں رنگ بازی, لاہور کی گلیوں میں جگہ جگہ بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں. تو یہ رنگ بازی بھائی کسی اور کو کر کے دکھائیں. میں تمہاری باتوں میں نہیں آؤں گا, میں اپنا کام کروں گا. میرا کام قلم سے اور کیمرے سے ہے. میری آواز میرا ہتھیار ہے جس کے ذریعے میں لڑوں گا. تم نے وعدے کیے تھے اور دعوے کیے تھے کہ میں یہ کر دوں گا, میں وہ کر دوں گا, اس تاریخ تک باہر نہ لایا تو یہ کر دوں گا, اس تاریخ تک باہر نہ لایا تو میں وہ کر دوں گا, میں آپ کو ڈیڈ لائن دے رہا ہوں, میں آپ کو ٹائم دے رہا ہوں, اپنا ادارہ ٹھیک کرو. سارا کچھ کر کے بعد میں جوتیوں میں بیٹھ گئے. تو بھائی جوتیوں میں بیٹھ گئے ہو تو سمیل تو آئے گی نا. تو اب ناک پہ ہاتھ رکھ اور سمیل کو برداشت کرنا سمیل کو. میں تو اپنا کام اسی طرح کر رہا ہوں, کسی ایک جگہ پہ بھی کبھی کمپرومائز نہیں کیا. ہاں تمہیں پہچان لیا, اور عمران خان نے واحد کمال آدمی ہے. عمران خان مانیے عمران خان کو. عمران خان نے جس کو بھی نکالا ہے نا, اس وقت چاہے آپ کو لگ رہا ہو کہ عمران خان نے شاید غلط فیصلہ کیا, لیکن تاریخ نے ثابت کیا ہے, اور یہاں تو بہت جلدی ثابت ہو رہا ہے کہ عمران خان کا فیصلہ درست تھا. اب تک کے لیے اتنے, اپنا خیال رکھیے گا, اپنے چینل کا بھی. اللہ حافظ.